27 नवंबर 2020 ईरान के दारुल हुकूमत तेहरान से 40 किलोमीटर दूर मशरिक में कत्ल का एक सनसनीखेज वाकया पेश आया। ईरान के अस्करी जोहरी प्रोग्राम के सरबराह मोहसिन फखरीजादा को गोलियों का निशाना बनाकर शहीद कर दिया गया। लेकिन ये कोई आम कत्ल नहीं था, बल्कि ये कत्ल इंतहाई जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए हजारों मील दूर बैठे कातिल ने अंजाम दिया था, और मकतूल भी ऐसा कि जिसकी तकरीबन तमाम जिंदगी पस मंजर में रही, लेकिन वो एक कौम की उम्मीदों के मरकज थे। ईरानी हुकाम के मुताबिक मोहसिन फखरीजादा एक स्याह रंग की निसान कार में सफर कर रहे थे जब उनका स्क्वाड दारुल हुकूमत तेहरान के नजदीक आप सर्द के इलाके में पहुंचा तो उन पर हमला हुआ, जिसमें वो शदीद जख्मी हुए। ताहम उनके साथ बैठी उनकी एहलिया महफूज रहीं। जख्मी फखरीजादा को फौरी तौर पर हेलीकॉप्टर के जरिए अस्पताल ले जाया गया, लेकिन उसी शाम 6:17 पर ईरान की वजारत दिफा ने एक प्रेस रिलीज जारी करते हुए उनकी शहादत की तस्दीक की। अमरीकी मीडिया के मुताबिक इस हमले की तैयारी 8 माह तक की गई, जिसमें मोसाद के ईरानी एजेंट भी शामिल थे। आखिरकार फखरीजादा को निशाना क्यों बनाया, उनके कत्ल, उन पर की जाने वाली जासूसी और किस तरह उनके हाईटेक कत्ल को मुमकिन बनाया गया, इन सवालात का जवाब तलाश करने से पहले जानते हैं उनकी इंतहाई खुफिया जिंदगी के अहम तरीन पहलुओं के बारे में। मोहसिन फखरीजादा का शुमार ईरान के एटमी प्रोग्राम के बानियों में होता है। 2015 में न्यूयॉर्क टाइम्स ने उनका मुआजना जे रॉबर्ट ओपनहाइमर से और पाकिस्तान के अजीम साइंसदान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान से किया था, जो अपने मुल्क के लिए एटम बम बनाने में कामयाब रहे। ओपनहाइमर वो माहिर तिब्बियात थे जिन्होंने अमेरिका के मैनहट्टन प्रोजेक्ट की मंसूबाबंदी की थी, जिसके जरिए दूसरी जंग अजीम के दौरान पहले जोहरी हथियार बनाए गए थे। फखरीजादा ने अपनी पूरी जिंदगी पस मंजर में गुजारी। 2023 में शाया होने वाली किताब टारगेट तेहरान में योना जर्मी बॉब और एलन एवेटर लिखते हैं कि ईरानी हुकाम की जानिब से उनके बारे में इतनी राजदारी रखी गई थी कि उनकी सिर्फ अलग अलग तस्वीरें ही दस्तयाब थीं। लोगों को उनकी तारीख पैदाइश और जाए पैदाइश के बारे में कुछ भी मालूम नहीं था। 2011 में जिला वतन हिज़्ब इख्तिलाफ की तंजीम नेशनल काउंसिल ऑफ रेजिडेंट्स ऑफ ईरान ने उनकी एक तस्वीर शाया की थी, जिसमें बताया गया था कि वो स्याह बालों वाले एक उधेड़ उम्र के आदमी थे, जिनकी हल्की खाकिस्तरी रंग की दाढ़ी थी। इस रिपोर्ट में कहा गया था कि मोहसिन फखरीजादा 30 अप्रैल 1961 में कुम में पैदा हुए। वो 1979 के इनकलाब के बाद पासदाराने इनकलाब के रुकन बने। उन्होंने शहीद बहिश्ती यूनिवर्सिटी तेहरान से तिब्बियात और इंजीनियरिंग में डॉक्टरेट की डिग्री हासिल कर रखी थी। फखरीजादा ने अपना थीसिस फरीदून अब्बासी दीवानी के हमरा किया था। फरीदून अब्बासी एटॉमिक एनर्जी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ईरान के साबिक सरबराह रह चुके हैं और साल 2010 में होने वाले एक कातिलाना हमले में महफूज रहे थे। मोहसिन फखरीजादा तेहरान की इमाम हुसैन यूनिवर्सिटी में फिजिक्स के प्रोफेसर भी थे। ईरान के एटमी तवानाई के साबिक सरबराह अली अकबर सोलेही के मुताबिक उनका डॉक्टरेट मकाला न्यूट्रॉन की खोज लगाने पर था। कहा जाता है कि बतौर तिब्बियात के प्रोफेसर उन्होंने प्रोजेक्ट अमाद की सरबराही भी की थी। ये मुबैना तौर पर वही खुफिया प्रोग्राम है जो 1989 में मुमकिना तौर पर जोहरी बम बनाने के लिए शुरू किया गया था। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के मुताबिक ये प्रोग्राम 2003 में बंद कर दिया गया था। कहा जाता है कि अगर फखरीजादा न होते तो दिफाई मैदान में ईरान शायद वहां न होता जहां आज खड़ा है। ईरान के जोहरी प्रोग्राम में इनके किरदार की वजह से इन्हें 2007 में अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की पाबंदियों की फहरिस्त में भी शामिल किया गया था। इस्राएली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने अप्रैल 2018 में ऐलान किया था
کہ ان کے ملک کی سیکیورٹی فورسز ایران کے جوہری ذخیرے چوری کرنے اور اس کے راز حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی ہیں۔ A few weeks ago, in a great intelligence achievement, Israel obtained half a ton of the material inside these vaults. اس خبر کا اعلان کرتے ہوئے نیتن یاہو نے ان کو ایرانی جوہری پروگرام کا بانی قرار دیتے ہوئے کہا تھا کہ محسن فخری زادہ یہ نام یاد رکھنا۔ کہا جاتا ہے کہ جب ٹیلی ویژن پر نیتن یاہو نے ان کا نام لیا تو وہ خود بھی یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے نیتن یاہو کو ایک مسکراہٹ کے ذریعے جواب دیا۔ شہید محسن فخری زادہ کے بیٹے ان کے اس منظر کی تصویر کشی کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب ان سے پوچھا گیا کہ وہ کس چیز پر مسکرا رہے تھے تو انہوں نے جواب دیا، جب تک میں زندہ ہوں نیتن یاہو ایک رات بھی چین کی نیند نہیں سو پائے گا۔ ایران کے لیے وہ اس قدر اہم تھے کہ وہ ہر ہفتے میں ایک دن سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی سے ملاقات کیا کرتے تھے اور ان چند لوگوں میں شامل تھے جو بغیر کسی پیشگی اجازت کے ہی سپریم لیڈر کے دفتر جا سکتے تھے۔ محسن فخری زادہ کم از کم 2 اشروں سے اسرائیل کے نشانے پر تھے۔ اسرائیل کو یقین تھا کہ وہ ایٹمی بم بنانے کی ایران کی کوششوں کی قیادت کر رہے ہیں، لہٰذا اس نے 14 سال قبل انہیں قتل کرنے کا فیصلہ کیا۔ اسرائیل کی جانب سے متعدد بار محسن فخری زادہ کو قتل کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن سیکیورٹی انتہائی ٹف ہونے اور ان کی آمد و رفت انتہائی خفیہ ہونے کی وجہ سے انہیں نشانہ بنانے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ 2007 سے 2012 کے دوران اسرائیل کے ایجنٹوں نے 5 ایرانی ایٹمی سائنسدانوں کو قتل اور 1 کو زخمی کیا تھا اور محسن فخری زادہ شہید ہونے والے 5ویں سائنسدان تھے۔ اس دوران اسرائیلی ایجنٹوں نے میزائل تیار کرنے کی ذمہ داری ایرانی جنرل اور ان کی ٹیم کے 16 ارکان کو بھی قتل کیا تھا۔ موساد کے سابق سربراہ نے ان کے قتل کے بعد انکشاف کیا تھا کہ فخری زادہ کئی سالوں سے نشانے پر تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اسرائیلی ایجنسی کو محسن فخری زادہ کی علمی قابلیت کے حوالے سے فکر لاحق تھی۔ سال 2009 میں بھی جب ایک اسرائیلی قاتل ٹیم تہران میں منصوبہ بند مقام پر فخری زادہ کا انتظار کر رہی تھی، اسرائیل نے آخری لمحات میں آپریشن ختم کر دیا تھا کیونکہ موساد کو شبہ تھا کہ سازش ہیک ہو چکی ہے اور ایران نے ایجنٹوں کو گھات لگا کر پکڑنے کا پروگرام بنا لیا تھا۔ برطانیہ سے شائع ہونے والے 7 روزہ جریدے جوئش کرونیکل نے اپنی ایک رپورٹ میں بتایا کہ محسن فخری زادہ کی ٹارگٹ کلنگ منصوبے پر کامیابی سے عمل درآمد ایک ایسی ٹیم کے ذمہ تھا جس میں 20 سے زائد ایجنٹ شامل تھے، جن میں اسرائیلی اہلکار بھی تھے اور ایرانی شہری بھی۔ محسن فخری زادہ کو انٹیلیجنس سیٹلائٹ سے لیس مشین گن کے ذریعے نشانہ بنایا گیا تھا۔ اس مشین گن نے 1 منٹ سے بھی کم وقت میں مشن مکمل کیا تھا۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق فخری زادہ قتل کے آپریشن کے دوران وہ ہتھیار پہلی بار استعمال کیا گیا جو ہزاروں کلومیٹر دور سے کنٹرول کیا جاتا ہے اور اس کو قاتل روبوٹ بھی کہا جاتا ہے۔ انٹیلیجنس اہلکار کے مطابق یہ ہتھیار بیلجیم ساختہ FN میگ مشین گن کا ایک خاص ماڈل ہے جو مصنوعی ذہانت کی ٹیکنالوجی اور کئی کیمروں سے لیس ایک جدید روبوٹ سے جڑا ہوا تھا۔ اسے سیٹلائٹ کے ذریعے کنٹرول کیا جاتا ہے۔ رپورٹ کے مطابق اس جدید ہتھیار کا وزن مجموعی طور پر تقریباً 1 ٹن ہے۔ اسے آہستہ آہستہ چھوٹے پرزوں میں ایران منتقل کیا گیا اور پھر ملک کے اندر جوڑا گیا جو ایک پک اپ ٹرک پر نصب تھا۔ پک اپ ٹرک کو سڑک کے کنارے کھڑا کیا گیا۔ یہ شاہراہ اب سرد کو مرکزی شاہراہ سے جوڑتی ہے۔ تھوڑی اونچی جگہ پر ترپال کے نیچے اور ٹرک کی ٹرنک میں 7.62 ملین میٹر کے سنائپر مشین گن چھپائی گئی تھی۔ تقریباً دن 1 بجے قاتل ٹیم کو سگنل ملا کہ فخری زادہ، ان کی بیوی اور محافظ دستہ اب سرد کی طرف نکلنے والے ہیں۔ تاہم قابل ذکر بات یہ تھی کہ قاتل اب سرد کے قریب نہیں بلکہ سینکڑوں میل دور نامعلوم مقام پر کمپیوٹر سکرین کے ذریعے سے یہ سارا آپریشن انجام دے رہے تھے، یہاں تک کہ پورا ہٹ اسکواڈ ایران میں نہیں تھا۔ اس دن محسن فخری زادہ اپنی گاڑی خود ہی ڈرائیو کر رہے تھے اور ان کی اہلیہ ساتھ والی سیٹ پر موجود تھی۔ جیسے ہی ان کی گاڑی پک اپ ٹرک کے قریب پہنچی
تو मसनूई जहानत से लैस गन ने फ्रंट सीट पर बैठे फखरीजादा को पहचान लिया और उन पर गोलियों की बूछाड़ कर दी। मोहसिन फखरीजादा शदीद जख्मी हुए, लेकिन उनके साथ 10 इंच के फासले पर बैठी एरिया को एक गोली भी नहीं लगी। फखरीजादा की शहादत पर हुकूमती मौक़िफ़ बयान करते हुए ईरान के कौमी सलामती के वज़ीर रियर एडमिरल अली शमखानी का कहना था कि फखरीजादा पर कातिलाना हमले की कार्रवाई बहुत पेचीदा थी। इसमें इलेक्ट्रॉनिक आलात इस्तेमाल किए गए थे और जाए वक़ुआ पर कोई दूसरा शख्स मौजूद नहीं था। उन्होंने इसराइल और नाम निहाद मुजाहिदीन खल्क, जिनको ईरान में सरकारी तौर पर मुनाफिकीन खल्क का नाम दिया गया था, को इस कत्ल का किरदार करार दिया। ईरानी हुकाम के मुताबिक फखरीजादा वज़ारत दिफा में डायरेक्टर रिसर्च की हैसियत से मुल्क में ड्रोन्स की तैयारी में भी कलीदी किरदार अदा करते रहे थे और मिसाइल प्रोग्राम के लिए शुमाली कोरिया का सफर भी किया था। शहादत के वक्त वो ईरान के नायब वजीर दिफा के तौर पर भी खिदमात सरअंजाम दे रहे थे। वो दुनिया के 500 ताकतवर अफराद की फहरिस्त में शामिल 5 ईरानियों में से एक थे। शहादत के बाद उन्हें तेहरान की इमामजादा सालेह मस्जिद के अहाते में सपुर्दे खाक कर दिया।